नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स और मदर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। कल का सबक आपने याद कर लिया होगा। आज का सबक हमारा सूरह बकरा का 8वां रुकू है, जिसकी 5 आयतें हमने कल पढ़ी थी और आज अगली 5 आयतों का मुतालिया करेंगे इंशाअल्लाह ताला। आयत नंबर 67 से 71 तक आज हम पढ़ेंगे और यहाँ पे हमारा 8वां रुकू मुकम्मल हो जाएगा। कल से इंशाअल्लाह 9वां रुकू शुरू करेंगे। तो इस 8वें रुकू में भी कौम बनी इसराइल के ही वाक़यात बयान किए जा रहे हैं। जैसा कि आपने देखा कि पहले उनके वाक़या रफ़ातूर कल पढ़ा हमने और वाक़या सब्त के बारे में आयतें थी। आज की आयत जो है वो वाक़या ज़िबा बकरा के बारे में है। वाक़या ज़िबा बकरा, तो बकरा जो है वो सूरह बकरा का नाम इसी वाक़या से माखूज़ है, बकरा। तो पहले थोड़ा सा वाक़या बता देती हूँ आपको। इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि कौम बनी इसराइल का एक शख्स कत्ल हो गया। तो अब लोग जो थे उनको पता चलाना था कि किसने इनको मारा है। तो उन्होंने वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गए, उन्होंने मुकदमा लेके उस शख्स का। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि इनसे कहो कि ये एक गाय ज़िबा करें, उस गाय के गोश्त का एक टुकड़ा उस मकतूल के जिस्म पे लगाएं तो वो मकतूल ज़िंदा हो जाएगा और इनको बता देगा कि किसने उसको कत्ल किया। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उनसे कहा तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अपनी जो उनकी अज़ली आदत थी नाफरमानी की और बहस मुबाहिसे की, उन्होंने फिर बहस शुरू कर दी कि मूसा हमें अपने रब से कहो, हमें बताए कि वो गाय कैसी हो। हालांकि अगर वो फर्मा बरदार होते तो कोई भी गाय पकड़ के ज़िबा करते और अपना मसला हल कर लेते, लेकिन नाफरमानी उनके खून में रच बस गई थी। बात तो माननी ही नहीं थी ना उन्होंने, इसलिए उन्होंने यहाँ भी वही अपनी आदत का मुजाहरा किया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर अल्लाह ताला से हम कलाम हुए और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें बताया कि वो गाय कैसी हो। तो नतीजा क्या निकला कि वो गाय वो थी जिस गाय की वो पूजा करते थे। तो बस ये उन्हें फिर सज़ा मिली अपने किए की कि जिस गाय को वो ज़िबा करना नहीं चाहते थे, बज़ाहिर तो नहीं पूजा करते थे, हज़रत मूसा के सामने तो वो यही कहते थे कि हम अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, लेकिन उनका दिल नहीं था उस गाय को ज़िबा करने का। इस वजह से वो तरह तरह के सवाल कर रहे थे। तो देखते हैं अल्लाह ताला इस आयत में क्या फरमाते हैं। रुकू नंबर 8 है हमारा और आयत नंबर 67। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा। और इस जब काला कहा मूसा ने लिक़ौमिही अपनी कौम से, इन्ना बेशक अल्लाह यामुरुकुम हुक्म देता है तुम्हें, अन तज़बहू के ज़िबा करो बकरतन गाय। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि जब तुम्हें कातिल का नाम मालूम करना है तो फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि तुम एक गाय को ज़िबा करो। कालू, उन्होंने कहा, आ तत्ताखिज़ुना, आ क्या, तत्ताखिज़ुना, तू हमसे मजाक करता है, क्या तू हमसे मजाक करता है, क्या तू हमसे बनाता है, करता है हुज़ुवन मजाक। तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ये कैसे हो सकता है कि मुर्दे उठ जाएं, मुर्दे तो उठ ही नहीं सकते, तो ये मरा हुआ शख्स कैसे उठ सकता है, क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं। तो इस तरह अल्लाह ताला ने उनको ये भी बता दिया कि बादल मौत हक है, मरने के बाद उठना हक है, उठना है सब ने। तो उनको एक मिसाल भी यहाँ पे अल्लाह ताला ने दे दी। उनके इस कमज़ोर अकीदे को भी अल्लाह ताला ने ठीक करना चाहा, ये मौजज़ा दिखा के कि अल्लाह ताला ने उनके सामने मुर्दे को ज़िंदा कर दिया। काला फरमाया, आऊज़ु, मैं पनाह मांगता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की, अन ये कि अकूना मैं हो जाऊँ, मिनल जाहिलीन जाहिलों में से।
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ تو یہاں سے ایک اور اشارہ بھی نکلتا ہے اس آیت سے کہ دوسروں کا مذاق اڑانا جاہلوں کا کام ہے، اللہ ہمیں بچائے اس سے۔ پھر فرمایا قالوا ادع لنا، انہوں نے کہا، قوم بنی اسرائیل نے کہا، یہودیوں نے کہا، قالوا انہوں نے کہا، قالوا ادع لنا، تو پکار ہمارے لیے، تو دعا کر ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا، یبین بیان کر دے، واضح کر دے، لنا ہمارے لیے، ما ہیا وہ کیسی ہو، ما کیسی ہو، ہیا وہ۔ تو اب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سوال کرنے شروع کر دیے، جیسا کہ پچھلی قوموں کی عادت تھی، سوال زیادہ کیا کرتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پچھلی قومیں زیادہ سوال کرنے کی وجہ سے ہلاک ہوئیں۔ تو زیادہ سوال کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے، بس ایمان لانا چاہیے اور اطاعت کرنی چاہیے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ فرمایا قالوا ادع لنا ربک، انہوں نے کہا کہ بلاؤ، پکارو اپنے رب کو، یبین لنا واضح کر دے ہمارے لیے، بیان کر دے ہمارے لیے، ما ہیا وہ کیسی ہو۔ قال تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، انہ یقول وہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہا بقرۃ بے شک وہ گائے، لا فارض نہ بوڑھی ہو، ولا بکر نہ بچی ہو، بچیاں نہ ہو، پوری گائے ہو، اوان بین ذالک ان دونوں کے درمیان درمیان ہو، اوان درمیان میں ہو، بین ذالک اس کے، اوان کا مطلب ہے کہ وہ جوان ہو، بین ذالک درمیان ان دونوں کے، مطلب نہ بوڑھی ہو نہ بچی ہو، درمیانی عمر کی ہو، جوان ہو گئے۔ فَافْعَلُوا پس کر گزرو، فَافْعَلُوا پس کرو، ما جو تُؤْمَرُونَ تمہیں حکم دیا جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے ایسی ہو کہ جو نہ بوڑھی ہو اور نہ بچی ہو، بلکہ درمیانی عمر کی جوان ہو، اور پھر فرمایا کہ تم کر گزرو جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے تمہیں کرنے کے لیے، زیادہ سوال نہ کرو، مطلب یہ تھا۔ قالوا ادع لنا، لیکن وہ باز نہ آئے، پھر کہا، انہوں نے کہا پکاریں ہمارے لیے، دعا کریں ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بیان کر دیں ہمارے لیے، ما لونہا، لون عربی میں رنگ کو کہتے ہیں، ما کیا، لونہا اس کا رنگ ہو، اس کا رنگ کیسا ہو۔ اب دیکھیں فضول سوال پہ سوال کیے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ما لونہا اس کا رنگ کیسا ہو۔ قالا فرمایا، انہ یقول بے شک وہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہ بے شک وہ، یقول فرماتا ہے، انہا بے شک وہ، بقرۃ گائے، صفراء زرد رنگ کی ہو، صفراء زرد رنگ کی ہو، فاقع جو اس کا رنگ جو ہے وہ گہرا ہو، فاقع گہرے زرد رنگ کی ہو، لونہا اس کا رنگ، تسر خوش کرے، سرور اردو میں لفظ آپ پڑھتے ہیں، تسر خوش کرے، ناظرین دیکھنے والوں کو۔ تو انہوں نے کہا کہ اپنے رب کو پکاریے اور ان سے پوچھیں کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے گہرے زرد رنگ کی ہو، چمکتا ہوا زرد رنگ ہو، فاقع لونہا چمکتا ہوا زرد رنگ ہو، اور یہ کہ وہ دیکھنے والوں کو خوش کرے، دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہو۔ پھر انہوں نے تیسرا سوال کر دیا، قالوا ادع لنا، پھر انہوں نے کہا کہ دعا کیجیے ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا بیان کر دے ہمارے لیے، ما ہیا وہ کیسی ہو، ان البقرہ بے شک گائے، تشابہ مشتبہ ہو گئی ہے، علینا ہم پر۔ اب پھر انہوں نے سوال کر دیا کہ اپنے رب سے دعا کیجیے کہ ہمیں بتائیں کہ وہ گائے کیسی ہو، کیونکہ وہ گائے ہم پر مشتبہ ہو گئی ہے، ہم پہچان نہیں پا رہے اس گائے کو۔
व इन्ना और बेशक हम इन अगर शाह चाहा अल्लाह ने लमुहतदून तो रास्ता पा लेंगे, तो उसको ढूंढ लेंगे, उस गाय को ढूंढ लेंगे। आप कहते हैं कि अगर अल्लाह ने चाहा तो ये हमें बता दिया जाए और मज़ीद वजाहत कर दी जाए तो फिर हम उस गाय को पा लेंगे। काला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नहु बेशक वो, यकूलु वो कहता है, अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहा बकरातुन बेशक वो गाय, ला ज़लूलुन मेहनत कश ना हो, वो गाय मेहनत कश ना हो, तुसीरुल अर्दा उसने वो ज़मीन में ना जोती गई हो, यानी ज़मीन में उसने हल ना चलाया हो, उस गाय के ज़रिए चलाया गया हो। वला तस्किल हरसा वला और ना तस्की पानी दिया हो अल हरसा खेती को, ना उस गाय ने खेती को पानी दिया हो, उस गाय के ज़रिए से ना पानी निकाला गया हो और ना ही उससे खेतों में काम लिया गया हो। और मज़ीद अल्लाह ताला ने वजाहत फरमा दी मुसल्लमतुन बेऐब हो, कोई नक्स ना हो उसमें, ला शियता फीहा और ना ही कोई दाग हो उसमें, ला ना शियता दाग हो फीहा उसमें, यानी वो गाय बिल्कुल बेऐब हो जिसमें किसी किस्म का कोई निशान ना हो मेहनत का और उससे कोई काम ना लिया गया हो, ऐसी गाय हो। कालू कालू उन्होंने कहा, कालुल आना उन्होंने कहा कि अब जीता तू आया है, बिल हक की साथ हक के, फजाबा हुआ फिर उन्होंने उसे ज़िबा कर दिया, वाह और माँ नहीं कादू थे वो यफ़अलून ऐसा करने वाले। फिर उन्होंने जब आखिरी निशानी पूछ ली उनको पता चल गया सही तरह कि ये तो गाय वही है कि जिसको हम ज़िबा करना नहीं चाहते, तो फिर उन्होंने ज़ाहिर अब हुक्म था करना था, उन्होंने बड़े वादे किए थे अल्लाह से अताअत के, तो हुक्म मानना पड़ा उन्हें और उन्होंने फिर उसको ज़िबा कर दिया। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो ऐसा करते दिखाई नहीं देते थे, उनका दिल नहीं चाहता था इस तरह करने को, बस वो मजबूरन उन्होंने इस तरह किया। तो ये था वाक़या ज़िबा बकरा। तो इसकी तफसील जो है वो अगली आयत में आएगी, 9वें रकू में इंशाअल्लाह ताला कल पढ़ेंगे। आज आप इसके अल्फाज मानी याद करें और इसका वाक़या ज़हन में रखें, बामुहावरा तर्जुमा याद करें और फिर बताएं कि आपको इसमें से क्या चीज़ मुश्किल लगी है और क्या चीज़ आसान है और आप कैसा पढ़ रहे हैं कुरान पाक का तर्जुमा। अल्लाह ताला आपको और हमें अमल की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अल्लाह हाफ़िज़।